बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इस वक्त आपको बज़ाहिर पाकिस्तान की सियासत में एक अजीब सी खामोशी नज़र आ रही है। जेल से दो तरह की खबर रिपोर्ट हुई है इमरान खान साहब को लेकर। एक तो साकिब बशीर साहब ने और दीगर कुछ और लोगों ने यह दावा किया कि इमरान खान साहब खामोश हैं और गुज़िश्ता दो पेशियों पर ना उन्होंने अदालत के साथ बात की है, ना उन्होंने मीडिया के साथ कुछ ज़्यादा बात की है। इमरान खान साहब की ये खामोशी बड़ी मानी खेज है। क्या वो कुछ प्लान कर रहे हैं या इमरान खान साहब खामोशी से कोई पैगाम देना चाहते हैं? अभी इसके बारे में आप कुछ कह नहीं सकते। आखिरी जो उनकी जानिब से इतला आई थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला के हवाले से आई थी और उन्होंने बाहर आकर ये दावा किया था कि इमरान खान साहब का कहना है कि किसी किस्म की डील मैं नहीं करूँगा और किसी सूरत भी डील नहीं करूँगा। यही बात इमरान खान साहब की बहनों ने भी बाहर आकर कही थी। उसके बाद से एक तरफ तो रिपोर्ट किया जा रहा है कि इमरान खान साहब की एक अजीब खामोशी है और वो बात नहीं कर रहे या उन्होंने कुछ ज़्यादा बात नहीं की। दूसरी जानिब इमरान खान साहब के जो वकील हैं खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट, उनका ये कहना है कि इमरान खान साहब बोले हैं और उन्होंने बात की है और वो ये कह रहे हैं कि दोनों मौक़ों पर बात की है लेकिन उनकी बातचीत रिपोर्ट नहीं हुई। अब इसके बारे में मुकम्मल तफसीलात कल मैं यानी आज ही के दिन में मैं सारा दिन में हासिल करूँगा, कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन एक चीज़ जो कन्फर्म है वो मैं आपको बता देता हूँ और वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक खिचड़ी पक रही है और एक तैयारी हो रही है और ये हर पैमाने पर हो रही है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हाथ पर हाथ रख के बैठे हुए हैं। ये जो अली अमीन गंडापुर के बार बार अब स्टेटमेंट्स आ रहे हैं कि हमें फाइनली एक बड़ा एहतजाज करना पड़ेगा, ये जो शेर अफजल मरवत ने कहा कि मुझे लाखों लोग चाहिए, ये जो बात की सलमान अकरम राजा ने कि हमें 8 लाख 4 लाख कोई 3 लाख कहता है, हमें इतनी तादाद में लोग चाहिए, और जब इतने लाख लोग बोले जाते हैं तो फिर ये वो वाली तादाद नहीं है कि जहाँ पे लोग एक सड़क पे इकट्ठे हो गए तो लाखों लोग कह के तो निकल लिए। नहीं, अगर किसी जगह 50,000 आदमी इकट्ठा हो जाता है तो वो लगता है ऐसे ही है जैसे 5 से 10 लाख आदमी है। 5-5, 6-6 हज़ार का जलसा होता है पाकिस्तान में नॉर्मली पॉलिटिकल पार्टीज़ का, जिसको बाद में लाखों का मजमा कहा जाता है। सबसे बड़े जलसे सब मानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज तक किए हैं। हालिया सियासत के अंदर जितनी जमातें इन्वॉल्व हैं इनमें तहरीक इंसाफ के जलसे सबसे बड़े हैं, बाकी सबके जलसे जो हैं वो उनसे 4-4 गुना छोटे हैं। अब लाखों की तादाद में लोग इमरान खान के लिए निकलेंगे, देखें मोमेंटम बन जाए तो निकल भी सकते हैं। और तहरीक इंसाफ ने कुछ चीज़ें तय की हैं कि लाखों लोग ना सिर्फ निकलें और निकल कर वहाँ पहुँचें जहाँ पे एहतजाज करना है, बल्कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में इमरान खान साहब पहले ही इशारे दे चुके हैं। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब एक बड़ी स्ट्रीट मूवमेंट की बात कर चुके हैं कि लोगों को ये कहा जाएगा कि ठीक है अब हमने एहतजाज शुरू कर दिया है और मुख्तलिफ इलाके बंद करने के बाद शाहराहों पे लोग आकर बैठ जाएं और जो लोग वहाँ नहीं आ सकते वो अपने घरों से निकलें और अपने इलाकों में निकल कर धरना दें और वहाँ बैठें और एहतजाज शुरू करें, जिसे स्ट्रीट मूवमेंट कहा जाता है। एक और चीज़ इमरान खान साहब एक भूख हड़ताल के बारे में भी लगातार कहते चले आ रहे हैं और अगर वो भूख हड़ताल करते हैं उसका इम्पैक्ट आलमी सतह पे बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि इस वक्त इंटरनेशनली जो इमरान खान साहब की आवाज़ है वो लगभग सबसे बुलंद हो चुकी है पाकिस्तान में। बड़ी तेज़ी से उनकी बात पूरी दुनिया में पहुंच रही है और इमरान खान साहब की जो पार्टी के लोग हैं वो बड़े मुतहर्रिक अंदाज में उनकी कंपेन को अमेरिका में, बरतानिया में, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, इन तमाम मुल्कों में बड़ी कामयाबी के साथ चला रहे हैं। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो मोमेंटम बाहर पकड़ा हुआ है वो पाकिस्तान में पकड़ लेती है तो एक बहुत बड़ा मुनज़्ज़म एहतजाज अगर वो करने में कामयाब रहती है तो ये हुकूमत टिक नहीं पाएगी उसके सामने। मैं आपको एक बात बता दूं, पाकिस्तान में जितनी भी तहरीकें होती हैं ना, ये फैक्ट मैं आपके सामने रख रहा हूं, पाकिस्तान में जितनी भी तहरीकें होती हैं उनमें पॉलिटिकल पार्टीज के सामने 3-4 बड़े सवालात होते हैं। जो 3 बड़े सवालात होते हैं ना बुनियादी तौर पर, वो पता क्या होते हैं? पहला सवाल ये होता है कि इतने बंदे कहाँ से आएंगे। कोई भी तहरीक चलाने के लिए आपको सबसे पहले बंदे चाहिए होते हैं। दूसरा सवाल ये होता है कि इतने फंड्स कहाँ से आएंगे। लोगों को निकालना है, खाना खिलाना है, लेकर जाना है, ट्रांसपोर्टेशन करनी है, वहाँ ख्याल रखना है, फंड्स कहाँ से आएंगे। नंबर 3, लोग चार्ज कैसे होंगे, लोगों में जोश और जज्बा कैसे आएगा। तो देखिए, बंदे लाने के लिए ड्यूटियाँ लगाई जाती हैं, सरकारी बंदे लाए जाते हैं, पटवारी लाए जाते हैं, सरकारी मुलाजिम, मजदूर, पैसा बहुत खर्चा जाता है। फंड इकट्ठे करने के लिए इन्होंने सरमायाकार रखे हुए हैं जिनसे ये फ़ायदे उनको देते हैं और जब कभी एहतजाज करना हो या कोई ऐसा मौका हो या इलेक्शन हो तो उसमें ये उनसे बहुत ज़्यादा पैसा ले लेते हैं।
اور لوگوں کو چارج کیسے کیا جائے اس کے لیے جناب نغمے ہیں، تقاریر ہیں، گانے بجانے ہیں، جذباتی نعرے ہیں، ماحول بنایا جاتا ہے. کچھ موقعوں پر مصنوعی سختی بھی کروائی جاتی ہے کہ جناب ہمارے گھروں میں تھوڑے چھاپے واپے مار دیں، تھوڑا سا ہم ڈرامہ کر دیں، تھوڑا سا آپ یہ کر دیں کہ ہمارے 2-4 کارکنوں کو گرفتار کر لیں، تھوڑا سا 1-2 جگہ پہ لاٹھی چارج کر دیں تاکہ ایک ماحول بن جائے. جیسا ایک نورا کشتی ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا جب عدلیہ بحالی کی تحریک چل رہی تھی تو میں وہیں پہ موجود تھا. ایک ڈی ایس پی آیا اور اس نے خواجہ سعد رفیق صاحب کے کان میں کہا کہ راستہ یہاں سے کھول دیا ہم نے، اور یہاں سے کر کے آپ نکلیں گے تو آگے کوئی کنٹینر نہیں ہوگا، صرف یہ کپڑے کا تمبو ہے، اس کو پھاڑنا ہے آپ نے اپنی گاڑی سے اور یہاں سے نکل جانا ہے آپ نے، اور ہم 2-4 شیل آنسو گیس کے چلا دیں گے. تو یہ ساری چیزیں اس وقت طے ہو گئی تھی، اور پھر نواز شریف صاحب کو نکالا گیا اور اسی طریقے سے وہاں سے وہ نکل کر چلے گئے. بلکہ حمزہ شہباز کیونکہ گاڑی چلا رہے تھے تو ان کو لا کے دکھایا گیا کہ یہ والا وہ ٹینٹ ہے جس کو آپ نے پھاڑ کے یہاں سے گاڑی مار کے نکالنی ہے، پیچھے والی تاریں ہٹا دی گئی ہیں، آگے کنٹینر تھے وہ بھی ہٹا دیے گئے. تو وہ تھوڑی سختی کر کے ماحول بنایا جاتا ہے تاکہ لیڈر جو ہے وہ اس کے لیے لوگ اور جذباتی ہو جائیں، لوگوں کو چارج کیا جاتا ہے. اچھا، پاکستان تحریک انصاف کے لیے تینوں مسائل نہیں ہیں، نہ ان کے لیے فنڈز کا مسئلہ ہے. اب خیبر پختونخوا میں کچھ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی فنڈ فلاں نے دیے، کسی نے نہیں دیے. میں جانتا ہوں فنڈز کہاں سے آئے اور فنڈز کا پورا حساب کتاب موجود ہے، بلکہ جتنے فنڈز خرچ ہوئے اس سے زیادہ فنڈز آئے. میں دعوے کے ساتھ آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی نے اپنے گھر سے اپنی زمینیں بیچ کے اور اپنے جائیداد بیچ کے پیسہ نہیں دیا ان احتجاجوں کے لیے. یہ پیسہ جو ہے وہ پبلک نے دیا ہے، اور یہ پبلک کا پیسہ ہے جو استعمال ہوا ہے احتجاج کے اندر. لوگوں نے دیا احتجاج کرنے کے لیے، لوگ پاکستان تحریک انصاف کو دیتے ہیں. اب اگر کوئی حساب مانگے گا تو میں پورا کا پورا حساب کتاب کھول کے سامنے رکھ بھی دوں گا، اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ وہ پیسہ اپنے جیب سے دیا ہے تو میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ جتنا پیسہ آیا ہے وہ بھی پورا ابھی خرچ نہیں ہوا. تو فنڈز کا بھی مسئلہ نہیں ہے تحریک انصاف کے لیے. لوگ چارج کیسے ہوں گے؟ لوگ تو پہلے سے ہی بہت غصے میں، جو صورتحال اس حکومت نے بنا دی ہے. یعنی میں آپ کو ایک خبر ابھی یہاں بتا دیتا ہوں اسی حوالے سے کہ حکومت نے جو صورتحال بنائی ہے، آئی ایم ایف والی خبر ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن پہلے ایک خبر اور لے لیں آپ، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ایک تو پاکستان تحریک انصاف کا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ پلان کر رہے ہیں احتجاج کے لیے، اور خیبر پختونخوا سے اس دفعہ وہ سوچ رہے ہیں کہ کوالٹی کے بجائے کوانٹٹی میں لوگ نکالے جائیں، بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو اکٹھا کیا جائے. اور جب خیبر پختونخوا سے لاکھوں لوگ پہنچے تو اس کے بعد پورے پاکستان سے جو ان کا پورا ایک پلان ہے جو انتظار حسین پنجوتھا صاحب کے پاس تھا اس وقت جب 4 اور 5 تاریخ کو، یہ پلان ایکچولی وہی ہے لیکن اس کی ایگزیکیوشن کا ٹائم جو ہے وہ تبدیل ہو گیا. اگر پاکستان تحریک انصاف اس کو ایگزیکیوٹ کر سکے تو اب انٹرنیشنل پریشر بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس بھی تبدیل ہو چکے ہیں، لہذا وہاں پہ ظلم اور زیادتی کے خلاف کوئی تو تھوڑی بہت آواز اٹھے گی نا. پہلے تو قاضی صاحب دیکھتے نہیں تھے، وہ تو کہتے تھے کچن کی گرمی ہے آپ نکل جائیں جناب، اگر آپ سے گرمی برداشت نہیں ہوتی ہے، آپ سختی برداشت نہیں کر سکتے تو آپ پھر چھوڑ دیں اس کو. تو قاضی صاحب تو ایسے کہہ کے ٹال دیتے تھے. اب معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کو بڑا دھچکا لگا ہے. پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ چائنا اور پاکستان کے درمیان کچھ ایسے الفاظ کا استعمال ہوا یا ایسے جملے کا تبادلہ ہوا جو ماضی میں کبھی نہیں ہوا. کم سے کم میں نے تو اپنے صحافتی کیریئر میں نہیں دیکھا، اور بہت سارے میرے سے سینئر لوگ ہیں انہوں نے بھی نہیں دیکھا. یہ ہوا کیوں؟ دیکھیں، اس میں کچھ لوگ یہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ چائنا کو تشویش بڑھتی جا رہی ہے پاکستان میں جو چینی شہریوں کے ساتھ لگاتار دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، اور پاکستان انہیں روکنے میں ناکام ہے. دوسرا، پاکستان کا پورا فوکس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دبانے میں ہے. دہشت گردی کے اوپر کیا اس طرح کا فوکس ہے؟ تو یہ سوالات بھی اپنی جگہ پہ موجود ہیں. اب چائنا کو سامنے بٹھا کر اسحاق ڈار کہہ رہے ہیں جی چینی جتنے مرضی یہاں پہ مارے جائیں. چین کی پاکستان کے بارے میں پالیسی ہے کہ بندے جتنے مرضی مرے، ہم سرمایہ کاری بھی کریں گے اور ہم ان کی سپورٹ بھی کریں گے پاکستان کی. انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، ہمارے بندے، ہمارے شہری ہماری پریورٹی ہیں. ہمارے صدر نے ایسی کوئی بات نہیں کی، ہم کسی ملک کو بھی استثنا نہیں دے رہے، تمام ملک ہمارے لیے ایک جیسے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ ایک پاکستانی فارن آفس کی طرف سے بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا. تو چین اور پاکستان کے تعلقات کو اگر میں بہت محتاط رہ کر بھی بات کروں تو اس کے اندر سرد موری ہے. یہ آگے نہیں بڑھے، یہ کچھ پیچھے آ گئے ہیں. اسحاق ڈار صاحب وہ آدمی ہے، یہ جس چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں نا آلموسٹ تباہی کرتے ہیں. انہوں نے معیشت کو ہاتھ لگایا سن 2013 کے بعد، معیشت کو ایسا تباہ کیا ابھی تک کھڑی نہیں ہو رہی. یہی وہ آدمی ہے نا جب آئی پی پیز آپ کے لگ رہے تھے، مہنگے ترین بجلی کے کارخانے لگا رہے تھے، اسحاق ڈار صاحب تھے، وہ کارنامہ ان کا ہے. تو اب تک پاکستان کھڑا نہیں ہو رہا.
जनरल बाजवा ने हम सबको सहाफियों को बिठा के कहा कि पाकिस्तान की मईशत के लिए सबसे बड़ा कोई मुजरिम है तो इसहाक डार है। फिर उसी जनरल बाजवा ने इसहाक डार को बुला के जो मईशत बाकी बच गई थी, इमरान खान ने थोड़ी बहुत खड़ी की थी, वो भी तबाह करवा दी। अब जब मईशत मुकम्मल तौर पे तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, उसकी मैं भी आपको मिसाल देता हूं, तो डार साहब को अब दिया गया वजारत खारजा का कलमदान कि जनाब अब ये भी आप तबाह कर दें। तो उसकी ऐसी तबाही फेरी है कि पूरी तरह से अमरीकी कैंप में जाकर पाकिस्तान लेट गया है। और चीन जिसके साथ पाकिस्तान के मिसाली ताल्लुकात होते थे, अब वैसे ताल्लुकात पाकिस्तान के चीन के साथ नहीं है। इस वक्त सदर पाकिस्तान को दौरा चीन में जाना था, लेकिन खबर आती है कि उनके पांव पे मोच आ गई है। अब इसकी 2-3 वजूहत हो सकती हैं। एक तो हो सकता है कि सदर मुमलिकत वाकई में उनके पांव पे चोट लग गई हो, एक ऑप्शन ये है, लेकिन अभी तक कोई उसकी कोई तस्वीर नहीं आई, उसका मेडिकल नहीं आया, कोई ऐसी चीज़ नहीं आई, लेकिन सदर पाकिस्तान है। हो सकता है उनके पांव में वाकई मोच आ गई हो या फ्रैक्चर आ गया हो। दूसरा, ऐसा तो नहीं है कि सदर पाकिस्तान का जो चीन का मुबैना दौरा है, जो उनको करना था, जो अब वो नहीं कर रहे, इस दौरे की सूरत में जो शरीफ खानदान का मिशन है अमेरिका का, वो खराब हो जाता। क्योंकि शरीफ खानदान इस वक्त अमेरिका के कदमों में बैठे हुए हैं और उन्हें इस बात का शुबा है कि शायद डोनाल्ड ट्रंप अब इलेक्शन जीत जाएगा। वरना आपको याद होगा कि पिछली मरतबा जब इलेक्शन था तो डेमोक्रेट्स को नून लीग खुलकर सपोर्ट कर रही थी। डेमोक्रेट्स के साथ नून लीग खड़ी हुई थी, तस्वीरें पोस्ट करते थे, बताते थे और खुलकर कहते थे हम डेमोक्रेट्स को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन नून लीग ने इस मरतबा डेमोक्रेट्स की सपोर्ट के अंदर कोई पोस्ट नहीं लगाई। नून लीग अपने आप को मोहतात रखे हुए है। शायद उन्हें लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप जीतने वाला है। डोनाल्ड ट्रंप से इनकी मुलाकात हो नहीं पा रही। दूसरा, जो पाकिस्तानी ओवरसीज है अमेरिका में, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से गारंटी ली है कि जनाब हम आपको सपोर्ट करेंगे, आप पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए आवाज उठाएंगे और इमरान खान के साथ होने वाली ज्यादतियों को बंद कराने में आप अपना किरदार अदा करेंगे। अब वहां पे एक अलग सिचुएशन बनी हुई है। अब ये सारे भाई मिलके जो है वो मिशन अमेरिका के ऊपर है। ऐसे में अगर चीन चले जाए सदर जरदारी तो इंपैक्ट खराब हो सकता है, एक ये रीजन भी है। दूसरा, इस वक्त चीन का दौरा करना जब इस तरह की बयानबाजी हो रही है तो ये भी सदर के लिए एक मुश्किल चीज है। तो पाँव में मोच आ जाना, इसके ऊपर सवालात लोग उठा रहे हैं। और लोग तो जालिम है जी, वो तो फिर हर एक बात का ताना देंगे, बातों बातों में जो है वो चीन का जिक्र भी ले आएंगे, कभी अमेरिका का भी आ जाएगा। तो वहां पे जिक्र आ गया है आसिफ अली जरदारी साहब की मोच को लेकर, चीन और अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात और मौजूदा सूरत हाल के हवाले से। अब आ जाए जनाब आप एक और खबर की तरफ, और ये बड़ी खबर है। शहबाज राणा साहब ने खबर दी, उनका क्रेडिट है और इसकी जो तफसीलात है मैंने बहुत आसान करके आपके लिए रखी। हुआ ये कि पाकिस्तान ने 25 सितंबर को IMF के साथ मुआहिदा मुकम्मल कर लिया था। इसके बदले में IMF ने कहा पाकिस्तान को $7 अरब वो देगा 37 महीने में। अच्छा, IMF ने और पाकिस्तान ने जो चीजें तय की थी, हमने आपको उस वक्त बताया था कि ये डूएबल नहीं है, मुमकिन नहीं है। पाकिस्तानी सियासतदान किसी और दुनिया में रहते हैं, ये IMF के साथ झूठ बोल रहे हैं। अब हुआ ये है कि IMF के साथ मिलकर पाकिस्तानी हुकूमत ने जितने अहदाफ रखे थे उनको पूरा करने में नाकाम रही। और नाकामी के पीछे जो 2 जिम्मेदारान है, एक फेडरल गवर्नमेंट है यानी शहबाज शरीफ, और दूसरी पंजाब गवर्नमेंट है यानी मरियम नवाज। बाकी सबने कुछ ना कुछ रोल प्ले किया है। इन 2 लोगों ने तबाही फेरी। पंजाब जो है वो पैसा खर्च करने से बाज नहीं आ रहा, वो इजाफी खर्चे करता जा रहा है और इस तरह के मंसूबे लेकर आ रहा है जिससे उनकी जाती तशहीर हो। उसकी वजह यह है कि पंजाब बहुत ज्यादा डरा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत से, और तहरीक इंसाफ की मकबूलियत बढ़ती जा रही है और वो पैसा खर्च करते जा रहे हैं। ये सरकार का पैसा है, वो अपनी सियासी बचत के लिए, अपनी सियासी बका के लिए खर्च कर रहे हैं, और ये जो खर्चा है ये पाकिस्तान को महंगा पड़ रहा है। लिहाजा IMF के साथ जो डील की है वो पहली तिमाही में ही फारग हो रही है, यानी 4 महीनों के अंदर अंदर। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि IMF के साथ कोई डील हुई हो और होने के 1 महीने के अंदर अंदर ही वो डील फारिग हो गई हो। यानी ये तिमाही तो चल रही है ना हमारे बजट की, अब उसके बाद शिशमाही चल रहा है, 4था महीना। तो 25 सितंबर को जो डील हुई थी वो 1 महीने के बाद अब पूरी तरह खतरे में है। हुकूमत के बाद 2 रास्ते हैं। एक रास्ता यह है कि हुकूमत अपनी गलती माने, दोबारा IMF के पास जाए, उनसे माफी मांगे और उन्हें यह कहे कि जनाब दोबारा बैठ जाते हैं, हम इस काबिल नहीं है जो बातें हमने कर दी थी, लिहाजा हमारे लिए कोई रास्ता निकालिए सरकार। इस पे तो IMF मानने का नहीं, बहुत मुश्किल लगता है, बहुत मुश्किल लगता है। हो सकता है शरीफ खानदान इसके लिए मिन्नतें कर रहे हो इस वक्त अमेरिका की, बाकी लोगों की, कि यार अल्लाह का वास्ता हमारी बात मनवा दें IMF से, तो IMF को किसी बात पे ले आए। तो एक रास्ता तो यह है कि IMF को किसी तरह मनाए कि जनाब बड़ी मेहरबानी है आपकी। हालांकि IMF पहले ही नहीं मान रहा था, उन शराइत पे भी नहीं मान रहा था और बड़ी सख्त शराइत थी, लेकिन पाकिस्तान वो पूरी नहीं कर पाया। अब 2 रास्ते हैं, या तो IMF की मिन्नत तरला करके दोबारा नई शराइत रखें,
اپنے اہداف کو تبدیل کریں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پھر اپنی غلطی تسلیم کرنے کی بجائے آئی ایم ایف کی وہ والی شرط مانے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ اپنے اہداف مکمل نہیں کر پائیں گے تو پھر آپ اپنے مالیاتی خساروں کو پورا کرنے کے لیے عوام پہ ٹیکس کے اوپر ٹیکس، ٹیکس کے اوپر ٹیکس، ٹیکس کے اوپر ٹیکس لگاتے جائیں گے. دوسرا راستہ یہ ہے کہ عوام کے اوپر ٹیکسوں کا مزید بوجھ ڈال دیں. اب اس وقت حکومت جو ہے وہ جعلی اعداد و شمار ظاہر کر رہی ہے کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے. حالانکہ آپ جو اپنا کچن چلاتے ہیں، آپ لوگ مجھے اس ویلاگ میں بتا دیں، کیا آپ لوگوں کے گھر کے کچن کا بجٹ کم ہوا یا زیادہ ہو گیا؟ کیا جو چیزیں آپ کھاتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں ان کی قیمت کم ہوئی یا زیادہ ہوئی؟ پیٹرول کی قیمت کم ہوئی یا زیادہ ہوئی؟ ڈیزل آپ کو کیا سستا مل رہا ہے؟ عمران خان کے دور سے اگر آپ موازنہ کریں تو آج مہنگائی دگنی سے زیادہ ہے. بجلی کی قیمت 4 گنا بڑھ چکی ہے عمران خان صاحب کے دور سے لے کر اب تک. باقی چیزوں کی قیمتیں بھی آپ کے سامنے ہیں. لہذا مہنگائی کم کرنے کا صرف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے تاکہ جب بڑھائی جائے تو لوگوں کو کہا جائے دیکھیں ہم نے پہلے بھی ریلیف دیا تھا، ہم دوبارہ ریلیف دیں گے. یہ عوام کو ایک مرتبہ پھر بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے اور مہنگائی کے نام پر لوگوں کو جو ہے وہ دھوکہ دے رہے ہیں. اب ایک ہی راستہ ہے کہ آئی ایم ایف ہمیں معافی دے دے اور یہ مان لے کہ یہ نکمے ہیں، نالائق ہیں، نکٹو ہیں، یہ ملک نہیں چلا سکتے اور یہ اہداف پورے نہیں کر سکتے، لہذا ان کے لیے جو نا امتحان آسان کر دیا جائے. اب امتحان آسان کرتے ہیں تو پیسے پورے نہیں ہوتے آئی ایم ایف کے، اور جو قرضہ دیتا ہے وہ تو قرضہ دیتا ہی اس لیے کہ وہ پیسے پورے کرے. اور دوسرا راستہ یہ ہے کہ یہ حکومت عوام کے اوپر ٹیکسز لگائے، اور مجھے شبہ یہ ہے کہ یہ عوام کے اوپر خدا نہ خواستہ مزید ٹیکسز لگائیں گے. اب ایک طرف یہ ٹیکسز لگا رہے ہیں، دوسری طرف ذرا ان کے اللے تللے آپ دیکھ لیں. یہاں آپ کو ایک خبر بتاتا ہوں، یہ اے آر وائی پہ چلی ہے اور خبر کے مطابق جو اقتصادی رابطہ کمیٹی ہے اس نے صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے جو وی وی آئی پی طیارے ہیں ان کے لیے 1.8 ارب ڈالر کی منظوری دے دی ہے. یعنی طیاروں کو اوورال کرنا ہے، ان کو ذرا سیٹ کرنا ہے. ادھر 10 ارب روپیہ لگا اس کا پوری کی پوری پی آئی اے کا، پوری ایئر لائن کا، پاکستان ایئر لائن کا، اور 2 ارب روپیہ یہ خرچ کر رہے ہیں صرف اپنے طیاروں کی جو وی وی آئی پی طیارے ہیں ان کی اوورالنگ کے لیے. تو جناب یہ ہے ان کی پریورٹیز. ادھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے کچھ خبریں ہیں میرے پاس. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کچھ ایسے اقدامات کیے ہیں جنہوں نے قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے اقدامات کو الٹا دیا ہے. وہ اقدامات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ قاضی صاحب کے جانے کے بعد ان کی کون سی غلط چیزیں ہیں جن کو جسٹس یحییٰ آفریدی نے ٹھیک کیا. نمبر 1، جسٹس منیب اختر کو جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں سے نکالا گیا تھا انہیں واپس شامل کیا گیا. نمبر 2، ایڈ ہاک ججز فل کورٹ کے اجلاس سے باہر کر دیے گئے جو قاضی صاحب کے چہیتے تھے. ریسرچرز کچھ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے نکال دیے تھے اور اس کے اوپر غلط بیانی بھی کی تھی عدالت میں، وہ ریسرچرز جو ہیں انہیں واپس بلایا گیا. انتظامی عملے کی تبدیلی کی خبریں بھی آ رہی ہیں. 6 ججز جنہیں قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے فراموش کر دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو بلا کر ان سے ملاقات بھی کی ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا فارمولہ کیسز کی جلد سنوائی کے حوالے سے اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں. تنازعات کے حل کے لیے جو کمیٹی ہے اس میں قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے جو ججز پہ اعتماد نہیں کیا تھا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے ان کو دوبارہ موقع دیا ہے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ایڈمنسٹریٹو ہیں، عدالت کے انتظامی امور ہیں. اور یہاں پتہ چل رہا ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ سے جسٹس یحییٰ آفریدی کی جو پالیسی ہے عدالت کے انتظامی امور میں مختلف ہے. لیکن جب بڑے کیسز اٹھائے جائیں گے تو تب پتہ چلے گا کہ واقعی پالیسی تبدیل ہوئی ہے یا صرف پرسیپشن تبدیل کی جا رہی ہے. ناظرین، عارف علوی صاحب نے ایک بات کی ہے کہ ججوں کو جو بڑھانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے ججوں کی تعداد کو، اس کے حوالے سے انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا کہنا ہے کہ ہماری سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 ہے، 25 کروڑ کی آبادی ہے. بھارت میں 34 ہے، ان کی 150 کروڑ کی آبادی ہے لگ بھگ، پاکستان سے 5-6 گنا زیادہ ہیں وہ، اور 34 جج ہیں ان کے. امریکہ میں 9 ججز ہیں اور ان کی آبادی پاکستان سے زیادہ ہے. حکومت ججز کی تعداد 25 اس لیے کرنا چاہتی ہے کہ آئینی ترمیم کے باوجود انہیں خوف ہے کہ کہیں جھوٹا مینڈیٹ دھڑام سے زمین بوس نہ ہو جائے. یہ جناب عارف علوی صاحب کہہ رہے ہیں اور بات تو ٹھیک ہے. اور خبریں آپ کو اگلے ویلاگ میں دیتے ہیں. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.